नवाज शरीफ और मरियम से मुतालिक गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस के इंकशाफात। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने मामले का नोटिस ले लिया। अदालती ज़राए के मुताबिक हाईकोर्ट के जज का नाम आने के बाद नोटिस लिया गया। अहम समाअत कुछ देर बाद इस्लामाबाद हाईकोर्ट में होगी। नवाज शरीफ और मरियम से मुतालिक गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस के इंकशाफात। अदालती ज़राए का ये बताना है कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने मामले का नोटिस ले लिया है। इसी पर बात करेंगे नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। जी आमिर सईद अब्बासी, बताइएगा आपके पास क्या अपडेट्स हैं? देखिए, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्लाह ने जो नवाज शरीफ और मरियम नवाज की अपीलों से मुतल्लिक जो चीफ जज हैं, फॉर्मर चीफ जज हैं गिलगित बल्तिस्तान की जो सुप्रीम एपलेट कोर्ट है राना शमीम, उनके जो इंकशाफात पर मबनी खबर सामने आई थी, उस खबर पर नोटिस लिया है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्लाह ने। क्योंकि इस खबर में ये जिक्र किया गया है कि क्योंकि जो अपीलें थी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत थी और जो साबिक चीफ जस्टिस थे उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज को कॉल करके ये हदायत दी थी। लिहाजा अब इस पूरे मामले के ऊपर नोटिस लिया है और इस हवाले से जो खबर देने वाले जर्नलिस्ट हैं अंसार अब्बासी, उनको भी तलब किए जाने का इम्कान है। कुछ ही देर में इस दरख्वास्त की समाअत होगी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो इस दरख्वास्त पर, इस मामले पर समाअत करेंगे और उसके बाद फैसला किया जाएगा कि बाकायदा इसके ऊपर जुडिशल साइड के ऊपर कार्रवाई आगे बढ़ाई जाएगी। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस हवाले से जो तमाम तर मालूमात हैं वो उनके स्टाफ ने इकट्ठी की हैं और जो बाकायदा तौर पर कार्रवाई शुरू करने के हवाले से अदालती अमले को भी आगाह कर दिया गया है और कुछ ही देर के बाद ये कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कुछ देर बाद कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आमिर सईद अब्बासी, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। नवाज शरीफ और मरियम से मुतालिक गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस के इंकशाफात और अहम समाअत कुछ देर बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी। हम 74 साल हो गए, हमारी अपनी फोरेंसिक लेबॉर्ट्री नहीं है और केस हो जाए तो हम लाहौर भेजते हैं और केस को ही ख़राब कर देते हैं। सो इस्लामाबाद अपनी फोरेंसिक लेबॉर्ट्री इंशाअल्लाह दिसंबर से पहले उसका काम शुरू हो जाएगा और मैं ख़ास तौर पर उन बेटियों और बहनों को खराज तहसीन पेश करता हूँ जिनके भाइयों ने, बेटों ने या शोहरों ने ये जान की कुर्बानी दी। और आज तकरीब में आने से पहले ही मेरे पास थोड़ा सा टाइम था तो मैंने ख़ुद फाइनेंस मिनिस्टर से आपकी जो नफरी है, आपकी तादाद है, इसको आप, इस मुल्क का निज़ाम ऐसा है कि 120 दिन के अंदर अंदर उसको पूरा करो, वो कैसे पूरा हो सकता है? सो अभी आज मंजूरी आ जाएगी, आप तैयारी लें। FIA में क्या हुआ है कि FIA ने बहुत ज़बरदस्त मेहनत की है लेकिन 12 लाख लोगों ने दरख्वास्तें दी हैं और 12 लाख दरख्वास्तों को मेरिट पे करते करते ही साल लग जाएगा। सो मेरी कोशिश होती है कि फ़ाइल के साथ फ़ाइल पे भी नज़र रखूं। मैं इस्लामाबाद पुलिस को ख़ास तौर पर कहना चाहता हूं कि आपकी ज़िम्मेदारी पाकिस्तान पुलिस में सबसे ज़्यादा है क्योंकि इतने लोग हाइड पार्क में लंदन में एहतजाज नहीं करते जितने लोग डी चौक में आ जाते हैं, और सूबे का मसला भी हो तो लोग डी चौक में आ जाते हैं, कोई मसला हो लोग डी चौक पे आ जाते हैं। सो आपकी ज़िम्मेदारियां ज़्यादा हैं और मुल्क के माशी हालात में आपको मालूम है क्राइम भी बढ़ जाता है और इसलिए मैं चाहता हूं कि नौजवान फोर्स जो है 2000 लोग 2 किस्तों में 1000 लोग हम भर्ती करने जा रहे हैं, पढ़े लिखे लोग मेरिट पे, और इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो हम इस्लामाबाद पुलिस को एक मिसाली पुलिस बनाएंगे और इस्लामाबाद पुलिस जो है उस पे ज़िम्मेदारियाँ दूसरी पुलिस से ज़्यादा हैं, कैपिटल की पुलिस है। अभी देखना होगा इन भर्तियों के लिए। मेरी तो ख्वाहिश ये है कि सारे पाकिस्तान से ये भर्ती की जाए। मुझे कानून नहीं पता, बाज़ कात ये हो जाता है जी कि इस्लामाबाद से हों और सारे सूबों का हम पे हक़ है। सो इसको मैं कानून को देख लूँगा, जो कानून होगा वैसे ही फ़ैसला करेंगे। मैं IG साहब को मुबारकबाद देता हूँ, तमाम अफसरों को मुबारकबाद देता हूँ। मैं एक ऐसा सियासतदान नहीं जो पुलिस की सियासत करता हूँ, कभी भी। मेरी 50 साल सियासी ज़िंदगी में मैंने कभी रावलपिंडी में, मुझे यही नहीं पता होता कि CPO कौन लगा हुआ है या RPO कौन लगा हुआ है, क्योंकि सियासतदान को अपना काम करना चाहिए और अदारों को अपना काम करना चाहिए। मैं फिर शहदा के वालिदैन को, बेटों भाइयों को मुबारकबाद देता हूँ। ये कोई लोग जो रह गए हैं उनको भी इंशाअल्लाह ताला इसी महीने 1.5 महीने के अंदर अंदर इंशाअल्लाह ताला उन सब को
ان کو معاوضہ تو نہیں کہنا چاہیے کیونکہ شہید کا تو کوئی معاوضہ نہیں ہے، لیکن یہ ساری فائلیں انشاءاللہ کلیئر کر دوں گا 1 مہینے کے اندر۔ تھینک یو ویری مچ۔ اب بیٹھ دیکھیں، سیاسی ٹاک میرا خیال ہے کل پرسوں کریں، تاکہ نومبر دسمبر آپ کو پتہ ہے پاکستان کی سیاست میں ہمیشہ ہی گرم سرد مہینہ ہوتا ہے۔ ٹی ایل پی کے ساتھ اللہ سے مجھے امید ہے کہ بہتر طور پہ معاملات سارے طے پا جائیں گے، اور پی ڈی ایم جب آئے گی تو اسلام آباد کی پولیس جو ہے احسن طریقے سے، جب میں احسن طریقہ کہتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ قانون کو ہاتھ میں نہیں لیں گے تو ہماری طرف سے کوئی ان کے لیے رکاوٹ نہیں ہوگی۔ وہ الیکشن کمیشن پہ آئے تھے اور انہوں نے اچھا بیہیو کیا، اور ہماری طرف سے بھی ان کے ساتھ اچھا بیہیو ہوا۔ اور جہاں تک آپ جوائنٹ سیشن کا، ابھی پرائم منسٹر صاحب سے نے ترجمانوں کی میٹنگ بلائی ہے، اور اس میں پتہ لگ جائے گا کہ کیا فیصلہ ہوا ہے، اور اتحادیوں سے بھی میں توقع رکھتا ہوں کہ وہ اس ریفارمز کو ووٹ ڈالیں گے۔ اپوزیشن سے بھی مجھے یہ کہنا ہے کہ پاکستان کے حالات جو ہیں 3.5 سال ہو چکے ہیں، 3.25 سال ہو گئے ہیں، اور 4 سال کے بعد تو ویسے بھی الیکشن شروع ہو جاتا ہے پاکستان میں، اور میرے سے پوچھیں تو 3.5 سال بعد ہی سیاسی گرم سرد ہوائیں چلنا شروع ہو جاتی ہیں، اور 4 سال بعد پوری پارٹیاں الیکشنز کمپین میں کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں۔ سو ہمیں صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اس ملک میں بہت سارے امتحان ہیں، ہمارے پڑوس میں طالبان پہ ایک بہت بڑی ذمہ داری آئی ہوئی ہے، لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، لوگ بچے بیچ رہے ہیں۔ سو ہمیں اپنے اڑوس پڑوس کا بھی خیال رکھنا ہے، انٹرنیشنل پالیٹکس کا بھی خیال رکھنا ہے، کیونکہ پاکستان کو انشاءاللہ سرحدوں سے کوئی خطرہ نہیں، لیکن ایسی سازشیں ضرور ہیں کہ پاکستان کو اندر سے ڈی سٹیبل کیا جائے۔ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا۔ اور 3 کویسچن، یس، اور زیادہ لے لوں گا۔ اچھا، ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی، مجھے اللہ سے پورا امید ہے کہ اتحادی ہمارے ساتھ چلیں گے۔ یقیناً میں تو اپنا کہہ سکتا ہوں، میں تو اے وی ایم عمران خان کی یہ سوچ ہے کہ اے وی ایم ہی دھاندلی کو روکنے کا ایک ذریعہ ہے، ورنہ پھر لوگ کہیں گے دھاندلی ہوئی ہے۔ اور اتحادیوں سے بات چیت آج ہے، پرائم منسٹر صاحب کی بھی ملاقات ہے۔ یس، اور چھوڑیں ان باتوں کو یار، اس طرح تو پھر آپ خبر بنانے کے لیے تو آپ جو مرضی کہتے رہیں۔ اس ملک میں آپ سب اس لیے اہم ہیں کہ یہ میڈیا جو ہے اس کی ساری قوم اس کی طرف دیکھتی ہے۔ سو سوال بھی ہمیں دیکھیں، اگر میں پولیس لائن میں بیٹھ کھڑا ہوں، اس کے باوجود سیاسی سوالوں کا جواب دے رہا ہوں، حالانکہ یہ خالصتاً شہداء کا مسئلہ ہے۔ سو سوال کرتے، اور ایک اور بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وزارت داخلہ ساری منسٹریوں کی جواب دہ نہیں ہے۔ میرے نیچے 25 یا 27 ادارے ہیں، آپ کسی کا سوال کریں میں حاضر ہوں۔ سو میں اس لیے آپ سے درخواست کرتا ہوں، جب آپ دوسری منسٹریوں کا سوال کرتے ہیں تو آپ ان منسٹروں سے بھی سوال کیا کریں برائے مہربانی۔ لاسٹ 3 کویسچن۔ میں سمجھتا ہوں پولیس کی تنخواہوں میں بھی انشاءاللہ، اور ان کی سہولتوں میں بھی، اور ان کی ہاؤسنگ کے لیے میں سی ڈی اے سے بات کر رہا ہوں۔ مسائل ہیں، اور مسائل جو ہیں وہ اتنی جلدی حل نہیں ہوتے، ان کو حل کرنے کی کوشش کی جانی چاہیے۔ رائٹ، تھینک یو ویری مچ۔ فیملیز کے لیے نے کہا کہ اسلام آباد پولیس بخوبی اپنی ذمہ داری نبھا رہی ہے، کرائم میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کو روکنا بھی ان کی ذمہ داری ہے۔ مزید یہ کہا کہ 74 سال ہو گئے، ہماری اپنی فورینزک لیبارٹری نہیں ہے۔